they are negotiating. They'd like to do something, and we'll see if something is going to be done. They had a chance to do something a while ago, and it didn't work out, and we did Midnight Hammer. I don't think they want that happening again, but they would like to negotiate. We are negotiating with them right now, yes. ईरान मुज़ाकरात चाहता है, अब हम इनसे बातचीत कर रहे हैं। अमरीकी सदर की मीडिया से गुफ्तगू, कहा माजी में भी बातचीत का मौका दिया गया मगर कोई नतीजा नहीं निकला। ईरान मिडनाइट हैमर जैसा ऑपरेशन दोबारा नहीं चाहेगा। मुज़ाकरात की जगह बताने से गुरेज, वाज़े किया कि अमरीका से जुराइम पेशा तारकीन वतन को वापस भेजा जा रहा है। फौज की तैनाती से वाशिंगटन में जुराइम में कमी आई। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फंडिंग बिल पर दस्तखत कर दिए। ईरान से मुज़ाकरात कर रहे हैं, उम्मीद है बातचीत कामयाब होगी। अमरीकी सदर की मीडिया से गुफ्तगू, कहा हमने ईरान के खिलाफ ऑपरेशन मिडनाइट हैमर किया था। वाज़े किया कि बगराम एयरबेस हम लेंगे, किसी को नहीं देंगे। अमरीका से जुराइम पेशा तारकीन वतन को वापस भेजा जा रहा है। फौज की तैनाती से वाशिंगटन में जुराइम में कमी आई। सदर ट्रंप ने फंडिंग बिल पर दस्तखत कर दिए। ईरान इस्तांबुल की बजाय ओमान में मुज़ाकरात का ख़्वाहां। ख़बर एजेंसी के मुताबिक तेहरान मुज़ाकरात को एटमी प्रोग्राम तक महदूद करना चाहता है। मुज़ाकरात के वक्त और मकाम को पेचीदा मसला नहीं बनाना चाहिए। ईरानी वज़ारत ख़ारजा का रद्द-ए-अमल, कहा अमरीका से मुज़ाकरात के मकाम पर बातचीत जारी है। तुर्किया, ओमान और दीगर कई ममालिक ने मुज़ाकरात की मेज़बानी की पेशकश की है। अमन के लिए सिफारती माहौल बनाने पर तमाम दोस्त ममालिक के मशकूर हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का तुर्किया, ओमान और कतर के हम मनसब से राबिता, इलाके सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मार्का हक के बाद सिफारती महाज पर एक और बड़ी कामयाबी। वाशिंगटन से तेहरान तक आलमी मंजरनामे में बावकार पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी और तनाव के खात्मे के लिए अमन का बड़ा स्टेक होल्डर बन गया। ईरान और अमरीका मुज़ाकरात में पाकिस्तान की एंट्री, अमरीका ने बाज़ाब्ता शिरकत की दावत दे दी। सऊदी अरब, अमारात, कतर, मिस्र और ओमान भी मदऊ। दोनों मुल्कों के दरमियान अहम बैठक जुमा को इस्तांबुल में होगी। स्टीव विटकॉफ और अब्बास इराक्ची मुलाकात करेंगे। अमेरिका का बहरा अरब में ईरानी ड्रोन मार गिराने का दावा। बहरी बेड़े की तरफ आने वाले ड्रोन को F-35 तैयारे के जरिए तबाह किया। अमरीकी ओहदेदार की बरतानवी खबर-ए-सां एजेंसी से गुफ्तगू, ईरानी ड्रोन बहरी बेड़े से कई किलोमीटर दूर था। अमरीकी फौज का कोई नुकसान नहीं हुआ। तर्जुमान व्हाइट हाउस की तस्दीक, कहा ईरान के साथ मुज़ाकरात इसी हफ्ते होंगे। लीबिया के साबिक सदर मुअम्मर कज़ाफ़ी का बेटा कत्ल। हमलावरों ने सैफ अल इस्लाम को घर के बाग में गोलियां मारी। अहले खाना ने मौत की तस्दीक कर दी। सैफ अल इस्लाम को अपने वालिद का जानशीन समझा जा रहा था। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से रूसी सदर का टेलीफोनिक राबिता। दो तरफा ताल्लुकात, इलाकाई और बैनुल अक़वामी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू। मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर भी तबादला ख्याल। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ जमीन तंग। बलोचिस्तान में 3 दिन के दौरान भारतीय स्पॉन्सर्ड 197 दहशतगर्द अंजाम को पहुंच गए। 22 बहादुर जवान मादरे वतन पर कुर्बान। 36 बलोच शहरी दहशतगर्दों की बर्बरियत का निशाना बने। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक दहशतगर्दों के खिलाफ सैनिटाइजेशन ऑपरेशंस जारी। फोर्सेस का दुश्मनों के मुकम्मल खात्मे का अज़्म। पाक काज़िकिस्तान ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। काज़िक सदर की पाकिस्तान आमद पर फ़िज़ा में शायाने शान इस्तकबाल। पाक एयरफोर्स के लड़ाका तैयारों की मोअज़्ज़ज़ मेहमान को फ़िज़ाई सलामी। पाकिस्तानी हुदूद में दाखिल होते ही मेहमान सदर के तैयारे को फ़िज़ाई हसार में लिया गया। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खुशामदीद कहा। गार्ड ऑफ ऑनर पेश, 21 तोपों की सलामी। मोअज़्ज़ज़ मेहमान की सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म से मुलाकातें शेड्यूल। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का फारूक सत्तार के हमरा कराची के मुख्तलिफ कब्रिस्तानों का दौरा। शब बरात के मौके पर इंतजामात का जायजा लिया। शहरियों में लंगर भी तकसीम। कसीरुल जहती निज़ाम तिजारत से वाबस्तगी का अहम संगे मील। पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन ने टैरिफ रेट कोटा अपॉर्चनमेंट एग्रीमेंट पर बाज़ाब्ता तौर पर दस्तखत कर दिए। मुआहदे के तहत पाकिस्तानी बरामदात इंतहाई कम ड्यूटीज़ या सिफर टैक्स पर दरामद की जा सकेंगी। मुआहदा पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के इक़्तिसादी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाएगा।
حکومت پاکستان نے مہاجرین جموں و کشمیر کے لیے گزارا الاؤنس 5,000 روپے کر دیا۔ وفاقی وزیر امیر مقام کا کہنا ہے مہاجرین کے لیے 3 ارب کی لاگت سے 750 گھروں کی تعمیر کے پائلٹ پروجیکٹ پر کام جاری ہے۔ کشمیریوں کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھنے کا عزم۔ اور وزیر اعلیٰ مریم نواز کا 7 فروری کو لبرٹی چوک پہ جشن بسنت کا اعلان۔ پنجاب بھر کی شہری آئیں اور بسنت کا تہوار منائیں۔ بسنت پنجابی کی ثقافت، خوشیوں اور رنگوں کا تہوار ہے۔ ایکس پر پیغام، گانا گڈی لاہور دی اڈی بھی شیئر۔ صوبے میں 6 اور 7 فروری کو بھی عام تعطیل ہوگی۔ آپ کی صرف ذمہ داری جیل کے باہر جا کے بیٹھنا نہیں ہے، وہاں پر جو خیبر پختونخوا کے کروڑوں عوام سفر کر رہے ہیں ان کے لیے آپ جواب دیں۔ لوگ اتنے تنگ آ چکے ہیں اس چیز سے کہ اب وہ جلسوں میں بلاتے رہتے ہیں، آوازیں دیتے رہتے ہیں، فریادیں کرتے رہتے ہیں۔ لاہور کے 3 دن چکر کاٹ کے گئے اسی آس میں کہ شاید کوئی نکل آئے، لیکن لوگ نہیں نکلے۔ آپ کی ذمہ داری جیل کے باہر جا کر بیٹھنا نہیں، کے پی کی عوام کی خدمت ہے۔ پی ٹی آئی نے سیاسی اختلافات کو دشمنی میں بدلا، املاک کو جلانا سکھایا گیا، نوجوانوں کو فتنہ فساد کی تربیت دی، انتشار اور گالم گلوچ کی سیاست کو ختم کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے سیاسی مخالفین کو پھر نشانے پر لے لیا، کہا لوگ فتنہ فساد سے تنگ آ چکے، ہڑتال کی کال پر کان نہیں دھرا، لاہور کے 3 دن چکر کاٹے، ان کے لیے کوئی نہیں نکلا۔ راؤ عبدالکریم نے آئی جی پنجاب کا چارج سنبھال لیا، سی پی او آمد پر پولیس کے چاق چوبند دستے کی سلامی، کرائم کنٹرول کرنا اولین ترجیح، تھانہ کلچر میں مزید بہتری کی ضرورت ہے، پالیسی کلیئر ہے، جو کام کرے گا وہی رہے گا، نئے آئی جی کا سسٹم مزید بہتر کرنے کا عزم۔ حکومت پاکستان نے مہاجرین جموں کشمیر کے لیے گزارا الاؤنس 5,000 روپے کر دیا۔ وفاقی وزیر امیر مقام کا کہنا ہے مہاجرین کے لیے 3 ارب کی لاگت سے 750 گھروں کی تعمیر کے پلاٹ پروجیکٹ پر کام جاری ہے۔ کشمیریوں کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھنے کا عزم۔ پاکستان اور کینیا کے درمیان ایم ایل اے پر دستخط ہو چکے، اس وقت عدالتی مداخلت کی ضرورت نہیں، دونوں ممالک متعلقہ قوانین کے تحت اقدامات کر رہے ہیں۔ وفاقی آئینی عدالت نے ارشد شریف قتل از خود نوٹس کیس نمٹا دیا، لکھا ارشد شریف کے قتل پر صحافی برادری اور پاکستانیوں کا دکھ سمجھتے ہیں، ورثہ کسی بھی معاملے پر متعلقہ عدالتوں سے رجوع کر سکتے ہیں۔ کینسر سے بچاؤ کے لیے آگاہی کا آج عالمی دن۔ پاکستان میں کینسر سے سالانہ 1.25 لاکھ اموات، تمباکو نوشی، ماحولیاتی اثرات اور خوراک بڑی وجوہات۔ خواتین میں بریسٹ کینسر تیزی سے پھیلاؤ، بروقت تشخیص سے مہلک مرض کا علاج ممکن۔ پی ایس ایل پاکستان کا سب سے بڑا سپورٹس برانڈ بن گیا، انٹرنیشنل میڈیا رائٹس کی مالیت میں ریکارڈ 149% اضافہ۔ پی سی بی کا بھارتی کمپنیوں کو میڈیا رائٹس فروخت نہ کرنے کا فیصلہ، بھارت کے بغیر میڈیا رائٹس میں ریکارڈ اضافہ تاریخی سنگ میل قرار۔ پی ایس ایل کے رنگ سپر سٹارز کے سنگ، سیالکوٹ اسٹیلینز نے اسٹیو سمتھ کو براہ راست سائن کر لیا۔ کراچی کنگز، لاہور قلندرز، پشاور زلمی، کوئٹہ گلیڈیٹرز اور اسلام آباد یونائٹڈ کا ریٹینشن کا اعلان۔ لاہور نے حارث رؤف، کوئٹہ نے کپتان سعود شکیل، کراچی نے ڈیوڈ وارنر، اسلام آباد نے نسیم شاہ اور پشاور نے سائم ایوب کو ریلیز کر دیا۔ پی ایس ایل 11 کے لیے پلیئرز آکشن 11 فروری کو ہوگا۔ اور 55 میچز، 20 ٹیمیں اور 1 تاج، کرکٹ کی عالمی جنگ چھڑنے میں 3 روز باقی۔ T20 ورلڈ کپ کے لیے بھارت اور سری لنکا میں سٹیج تیار، گرین شرٹس آج آئرلینڈ کے خلاف وارم اپ میچ کھیلیں گی۔ ورلڈ کپ میں شاہینوں کا پہلا ٹاکرا 7 فروری کو نیدرلینڈ سے ہوگا۔